बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज सखावत के बारे में हम आपसे बात करेंगे, क्योंकि सखावत इंसान के अंदर हो तो समझ लो कि पूरी दुनिया में वो जीत सकता है और आखिरत भी जीत सकता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत हजरत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम औकात से ज़्यादा रमज़ान में सखी हो जाते थे। जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपसे मिलते थे और जिब्राइल रमज़ान की हर रात में आपसे मिलते थे, यहाँ तक कि रमज़ान गुजर जाता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें कुरान सुनाया करते थे। गर्ज जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपसे मिलते थे तो आप तेज हवा से भी ज़्यादा नेकी में सखी हो जाते थे। मेरे प्यारे हजरात, तो दोस्तों, सखावत इंसान के लिए बहुत बड़ी है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें फरमा दिया है, बता दिया है मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान की सखावत ही बहुत ही बड़ी कीमती चीज़ होती है दुनिया में। इस हदीस से हमें मालूम हुआ कि आप रमज़ान में सखावत व खैरात बहुत ज़्यादा करते थे। तो दोस्तों, हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की बेमिसाल सखावत का भी वाक़या एक हम आपको सुनाते हैं। एक मर्तबा हजरत अली के यहाँ फाका था, खाने को कोई चीज़ मेर नहीं थी। आपने उस मौके पर एक रात किसी के बाग को पानी सींच कर डालने की मजदूरी की मेरे प्यारे हजरात। और जब मजदूरी की और उस काम पर सुबह को बाग वाले ने कुछ जौ, यानी कि जौ आप समझते हो, यानी कि गेहूँ समझ लीजिए, दिए। आप उसको लेकर आए और घर में उस जौ के 3 हिस्से बनाकर एक हिस्सा चक्की में पिसवा दिया और उससे खजेरा नाम का एक खाना पकाया गया, जो अरब में खजेरा बोलते हैं। और खाने के लिए बैठे तो एक मिस्कीन आया और दस्तक दी कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। आपने और घर के अफराद ने वो सारा खाना फकीर को दे दिया। फिर बाकी आए में से कुछ निकाल कर पकाया और खाना बैठे जैसे तो एक यतीम आया कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। आपने ये खाना भी अल्लाह के नाम पर उस यतीम को दे दिया और आटे के आखिरी बचे हुए हिस्से को लेकर उसको पकाया और खाने बैठे तो एक कैदी आया और सवाल किया, आपने ये भी अल्लाह के नाम पर दे दिया। उस पर ये आयत करीम नाजिल हुई, वो अल्लाह की मोहब्बत में मिस्कीन व यतीम व कैदी को खाना खिलाते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, ये अल्लाह का करम ही तो होता है कि कोई सखावत का काम किया करे। और ये करम हजरात साहबा पर अल्लाह का बेहद था। इसलिए वो हजरात हैरत अंगेज किस्म की सखावत भी करते थे, जिसका एक नमूना ये है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, और सखावत के बारे में हम बात करेंगे। हजरत आसिया रदी अल्लाह ताला अन्हु की 1,80,000 की सखावत। हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा के बारे में लिखा है कि उनकी खिदमत में हजरत अमीर मुआविया रदी अल्लाह अन्हु ने 2 बोरियों में 1,80,000 दरम भेजे। हजरत आसिया ने एक ताक मंगवाया और ये सारी रकम लोगों में तकसीम करना शुरू कर दिया। जब शाम हुई
تو اپنی باندی سے فرمایا کہ میری افطاری کے لاؤ۔ باندی نے ایک روٹی اور زیتون کا تیل پیش کیا۔ حضرت عائشہ کی ایک خادمہ ام درا تھی، انہوں نے عرض کیا کہ کیا آپ نے جو مال تقسیم کیا اس میں 1 درہم کا گوشت ہمارے لیے نہیں خریدا جا سکتا تھا جس سے ہم لوگ افطار کرتے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر تم نے مجھے یاد دلایا ہوتا تو میں خرید لیتی۔ یہ حیرت انگیز قسم کی سخاوت ہے کہ خود تو یاد نہیں رہے اور ساری دنیا لٹا دیا، اور رقم بھی کوئی معمولی نہیں بلکہ 1,80,000 درہم۔ کیا ٹھکانہ ہے اس سخاوت کا میرے پیارے حضرات؟ تو میرے پیارے حضرات، سخاوت جس میں ہوتی ہے وہ اپنے لیے نہیں، دنیا کے بارے میں اور اللہ کے بارے میں سوچتا ہے وہ انسان، اور آج کے دور میں شاید کوئی نہ ملے۔ تو اور سخاوت ہم آپ کے بارے میں بتائیں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت۔ ایک واقعہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شہر بصرہ کے چند علماء آئے۔ اس وقت حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ بصرہ کے گورنر تھے، یعنی کہ مالک سمجھو۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پڑوس میں ایک صاحب رہتے ہیں جو صوام وقام یعنی دن بھر روزہ رکھنے والے اور رات بھر نماز پڑھنے والے بڑے عابد و زاہد اور اللہ والے ہیں۔ ہم میں سے ہر شخص کی خواہش ہے کہ ان جیسے بن جائیں۔ انہوں نے اپنی لڑکی کا نکاح اپنے ایک غریب بھتیجے سے کر دیا ہے اور وہ اس قابل نہیں کہ اپنی بیٹی کی رخصتی کا انتظام کر سکے۔ یہ سن کر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان علماء کو اپنے گھر لے گئے اور ایک صندوق کھول کر اس میں سے 2 درہموں کی 6 تھیلیاں نکالی اور فرمایا کہ یہ لے جاؤ۔ پھر کہنے لگے کہ ٹھہرو، یہ کوئی انصاف کی بات نہیں کہ ہم ایک شخص کی عبادت میں خلل ڈال دیں، لہذا مجھے بھی ساتھ لیتے چلو تاکہ ہم سب اس کی بیٹی کی رخصتی میں اس کی مدد کریں۔ دنیا اتنی قابل قدر نہیں کہ مومن کی عبادت میں اس سے خلل ڈالا جائے، اور ہم اتنے بڑے نہیں کہ اولیاء اللہ کی خدمت نہ کریں۔ بھائیوں، ایک بات یہاں اور جان لے کہ ایثار سخاوت کا اعلیٰ درجہ ہے، اور ایثار کہتے ہیں خود پر دوسروں کو ترجیح دینا۔ خود کو بھوک لگی ہے مگر خود نہیں کھاتا، دوسروں کو کھلاتا ہے۔ خود پیاسا ہے مگر دوسروں کو پلاتا ہے۔ حضرت صحابہ کی یہی خصوصیت تھی کہ وہ محض سخی نہیں تھے بلکہ ایثار کرتے تھے۔ اسی لیے قرآن نے ان کی تعریف میں فرمایا، وہ حضرات اپنے پردہ سروں کو ترجیح دیتے ہیں اگرچہ خود ان کو تنگی ہو، یعنی کہ دوسروں کی وہ مدد کرتے ہیں چاہے اپنے آپ میں تنگی ہو۔ اور اسی کو دوستو ہمیں بہت کچھ سیکھنا پڑے گا، اور اسی میں سب سے بڑا ایمان ہے۔ یعنی خود کو بھوک و پیاس وغیرہ کی پریشانی ہے مگر اس کے باوجود وہ حضرات دوسروں کو دیتے ہیں اور خود صبر کر لیتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اسی کو سخی کہتے ہیں۔ حدیث و تفاسیر کی کتابوں میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے سخت فاقہ لگا ہے۔ آپ نے اپنی عورتوں سے معلوم کیا کہ کوئی چیز تم لوگوں کے پاس ہے، لیکن کسی جگہ بھی کوئی کھانے کی چیز نہیں تھی۔ آپ نے اعلان کیا کہ کوئی ہے،
जो हमारे मेहमान की आज रात मेहमान नवाजी करे। तो हजरत अबू तलहा अंसारी रदी अल्लाह अन्हु खड़े हुए। उन्होंने कहा कि मैं उनकी मेहमान नवाजी करूँगा। फिर उनको अपने घर ले गए और अपनी बीवी के से कहा कि मेहमान रसूल की खातिरदारी में कोई कसर ना छोड़ना। मेरे प्यारे हजरत, तो मेरे प्यारे दोस्तों, उनकी बीवी जो अंसारी थे, उनकी बीवी ने कहा कि आज हमारे घर सिवाय बच्चों के खाने के कोई चीज़ नहीं है। उन्होंने कहा कि बच्चों को बहला फुसला कर सुला दो और हम भी आज अल्लाह के नबी के मेहमान की खातिर भूखे रह जाएंगे और जो खाना है उनको ले आओ। और जब हम खाना खाने बैठे तो किसी बहाने से चिराग बुझा दो ताकि मेहमान समझे कि हम भी उनके साथ खा रहे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यही ईमान है हमारे दोस्तों अल्लाह वालों का। तो अल्लाह वालों से दोस्तों यही सखावत होनी चाहिए।